स्ट्रेस स्ट्रेन रिलेशनशिप पर ये दूसरा लेक्चर है और इस लेक्चर में हम कुछ मज़ीद डिटेल में बात करेंगे। ये स्लाइड वही है जो कि हमने पिछले लेक्चर में दिखाई और उस पर कुछ बात भी की। अब हम इसके मुख्तलिफ हिस्सों को लेंगे और उनके बारे में कुछ मज़ीद डिटेल में जाएंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे इलास्टिक रीजन को, जो कि पॉइंट नंबर 1 और 2 से है। पॉइंट नंबर 1 ये है, मैं ये लेज़र पॉइंटर ले लूँ। पॉइंट नंबर 1 ये है, ये वो पॉइंट है जहाँ से टेस्टिंग शुरू हुई है। और पॉइंट नंबर 2 वो है जहाँ पर ये मटेरियल या स्पेसिमेन हमारा जो है वो इलास्टिक इस पॉइंट नंबर 2 तक रहेगा और इसके बाद प्लास्टिक में चला जाएगा। तो इसमें जब भी कहीं आप लोड रिमूव करेंगे तो जो सैंपल है हमारा, जो स्पेसिमेन है हमारा, जो मटेरियल है हमारा, वो बिल्कुल एक रबर बैंड की तरह वापस अपनी ओरिजिनल लेंथ पर वापस आ जाएगा। और इस रेंज में स्ट्रेस और स्ट्रेन आपस में लीनियरली प्रोपोर्शनल है, यानी कि स्ट्रेट लाइन बिहेवियर है इनका। और ये सिग्मा इज इक्वल टू ई इंटू एप्सिलॉन या ई इज इक्वल टू सिग्मा ओवर एप्सिलॉन का रिलेशनशिप वैलिड होगा पॉइंट नंबर 1 और 2 के दरमियान। जबकि सिग्मा जो है वो स्ट्रेस है जो यहाँ पर है शो हो रही है, एप्सिलॉन जो है वो स्ट्रेन है वो यहाँ पर शो हो रही है, और इनका स्लोप जो है वो ई है। इसका नाम है इलास्टिक मॉडुलस या यंग मॉडुलस। चूँकि स्ट्रेन जो है वो नॉन डायमेंशनल पैरामीटर है, लिहाजा सिग्मा और ई यानी कि स्ट्रेस और ई इलास्टिक मॉडुलस, इनका जो यूनिट है पास्कल वो सेम होगा। पॉइंट नंबर 2 हमारा वो पॉइंट है जहाँ पर से यील्डिंग शुरू हो जाएगी, और ये हम कहते हैं कि ये वो पॉइंट है जहाँ से परमानेंट डिफॉर्मेशन जो है वो हो जाएगी। यानी कि अगर आप मटेरियल को इस स्ट्रेस लेवल से थोड़ा सा भी आगे लोड करेंगे तो जो स्ट्रेन होगी ये स्ट्रेन ये परमानेंट हो जाएगी। आप जहाँ कहीं पर भी लोड जब उतारेंगे तो ओरिजिनल पॉइंट नंबर 1 पर आपका स्पेसिमेन वापस नहीं आएगा। अब हम नेक्स्ट रीजन पर जाते हैं। ये प्लास्टिक रीजन है और ये पॉइंट नंबर 2 से पॉइंट नंबर 3 तक आप इसको कह सकते हैं। तो मतलब ये हुआ कि अगर स्पेसिमेन पर हम मज़ीद लोड डालें यील्डिंग स्ट्रेंथ के आगे तो मटेरियल वापस अपनी ओरिजिनल जगह पर पॉइंट नंबर 1 जो है उस पर वापस नहीं आएगा और इसमें कुछ ना कुछ परमानेंट डिफॉर्मेशन हमारे स्पेसिमेन में हो जाएगी। अब अगर हम स्पेसिमेन को पॉइंट नंबर 2 से आगे लोड करें तो इसमें ये जो स्पेसिमेन है वो लोड तो लेता रहेगा मगर ये डिफॉर्म बड़ी तेज़ी से होने लगेगा और ये रवैया भी इसका नॉन लीनियर होगा। ये प्लास्टिक रीजन है क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोड रिमूव करें तो ये मटेरियल या स्पेसिमेन पॉइंट नंबर 1 पे वापस नहीं जाएगा बल्कि ये किसी और पॉइंट पे वापस जाएगा। तो बताने के लिए कि अगर आप पॉइंट नंबर 3 पर मटेरियल से लोड हटाएं तो ये जो रेड डॉटेड लाइन है इसको ये फॉलो करेगा और जब स्ट्रेस या फोर्स पूरी तरह रिमूव हो जाएगी स्पेसिमेन से तो इतना पार्ट यानी पॉइंट नंबर 1 से लेके पॉइंट नंबर 4 तक जितनी स्ट्रेन है ये इसमें परमानेंट डिफॉर्मेशन की फॉर्म में आ जाएगी, यानी कि आपका स्पेसिमेन मुस्तकिल तौर पर उसकी लंबाई में कुछ इजाफा हो जाएगा। अब हम स्ट्रेन हार्डनिंग पर थोड़ी बात कर लेते हैं कि अगर हम इसको पॉइंट नंबर 4 पर जहां हम वापस आ गए थे, जब हमने पॉइंट नंबर 3 पर अनलोड किया, पॉइंट नंबर 4 पर जब हम वापस आ गए तो इसने एक लाइन फॉलो की जो कि रेड से यहाँ शो हो रही है। ये लाइन जो है वो इस लाइन के बिल्कुल पैरेलल है। ये लाइन और ये लाइन आपस में बिल्कुल पैरेलल हैं, इनका स्लोप बराबर है। तो अगर फ़र्ज़ करें कि अगर हम पॉइंट नंबर 4 पर मटेरियल को दोबारा लोड
کرنا شروع کریں، یعنی اس پر فورس پی فورس جو ہے یا ایف جو ہے وہ ہم اس پر دوبارہ ڈالنا شروع کریں. تو اب جو ہمارا اسپیسیمن ہے وہ اس لائن کو لینئر طریقے سے فالو کرے گا یہاں تک، پوائنٹ نمبر 3 تک. جیسے کہ اس نے بالکل ویسے جب نے ٹیسٹنگ شروع کی تھی تو ہم نے جس طرح کیا تھا کہ پوائنٹ نمبر 2 تک یہ اسٹریٹ لائن بیہیویئر تھا اور 2 کے بعد نان لینئر بیہیویئر تھا. اس دفعہ پوائنٹ نمبر 4 سے یاد رہے کہ ہم ایک دفعہ مٹیریل لوڈ کر کے ان لوڈ کر چکے ہیں، تو 4 سے لے کے 3 تک مٹیریل دوبارہ فالو کرے گا اسٹریٹ لائن بیہیویئر اور اس کا رویہ الاسٹک بھی رہے گا. تو اس کوالٹی کو، مٹیریل کی اس کوالٹی کو استعمال کیا جاتا ہے کہ اگر ہم کسی مٹیریل کا ییلڈ اسٹرینتھ تھوڑا بڑھانا چاہیں، یہاں تک بڑھانا چاہیں یا یہاں تک بڑھانا چاہیں، تو ہم اس میں تھوڑا سا پرماننٹ ڈیفارمیشن ڈال دیتے ہیں، اس کے بعد پھر اس کو ان لوڈ کر دیتے ہیں، اور اگلی دفعہ جب ہم اس کو ٹیسٹ کریں گے، اگلی دفعہ ہم کسی اس کو استعمال کریں گے کسی ایکچوئل اسٹرکچر میں، تو وہ اس کی ییلڈنگ اسٹرینتھ جو ہے وہ تھوڑی سی بڑھ جائے گی. اسی لیے اس کو اسٹرین ہارڈننگ بھی کہا جاتا ہے. یہاں پر پھر ہم ٹینسائل اسٹرینتھ کے بارے میں بھی بات کر لیتے ہیں پوائنٹ نمبر 3 پر، کہ جی لارجسٹ ویلیو جو ہے وہ یہاں پر اس کی اسٹریس کی جو یہ مٹیریل برداشت کر رہا ہے وہ اس کی الٹیمیٹ ٹینسائل اسٹرینتھ ہے. اس سے زیادہ مٹیریل اس کرو کے تحت زیادہ مٹیریل اسٹریس نہیں لے سکتا، اس کے بعد بلکہ وہ مٹیریل ان لوڈ ہونا شروع ہو جائے گا اور پوائنٹ نمبر 5 پہ پہنچ کے مٹیریل فریکچر کر جائے گا. اگرچہ ہم نے پہلے بھی بات کی مگر ہم بہت مختصر طریقے سے برٹلنس اور ڈکٹیلٹی پہ بات کر لیتے ہیں. وہ مٹیریل جو کہ بہت زیادہ دیر تک پلاسٹک بیہیویئر نہیں دکھاتے، بلکہ جیسے ہی وہ الاسٹک سے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں، ان کو برٹل کہا جاتا ہے. اور وہ مٹیریل جو کہ بہت دیر تک ان میں پلاسٹک ڈیفارمیشن ہوتی رہتی ہے، وہ ٹوٹتے نہیں ہیں، ان کو ڈکٹائل مٹیریل کہا جاتا ہے. یہ دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں. جیسے گلاس، ہائی کاربن اسٹیل، سیرامکس وغیرہ یہ برٹل ہیں، اور ایلومینیم یا ٹائٹینیم وغیرہ یہ بہت اچھے ڈکٹائل مٹیریل ہیں. یہ تمام ڈیٹا آپ کو مختلف کتابوں میں، اسٹرینتھ آف مٹیریل کی کتابوں میں ٹیبولر فارم میں بھی مل جاتا ہے کہ مختلف میٹل ہیں اس اور نان میٹالک مٹیریل بھی ہیں، ان کا ای کی ویلیو جو ہمیں چاہیے ہوتی ہے، سگما وائی کی ویلیو اور سگما یو ٹی ایس کی ویلیو وہ ہمیں پراپر ٹیبولیٹ ہو کے ملی ہوتی ہے. پرسنٹیج الانگیشن آف یعنی 50 mm کا جو اسپیسیمن ہے جو ہم نے دکھایا تھا آپ کو پچھلے لیکچر میں، یعنی 2 انچ کا تقریباً جو ٹیسٹ لینتھ ہے اس پہ کتنی پرسنٹیج الانگیشن ہوئی، یہ ڈیٹا ایک مل جاتا ہے ہمیں. تو لہٰذا اس ڈیٹا کے ہوتے ہوئے پوری فزیکل کرو کی ضرورت نہیں پڑتی، ہمیں یہ کافی ہوتا ہے. اس میں غور کریں کہ جنرلی جو ای کی ویلیو ہے وہ گیگا پاسکل میں ہوتی ہے اور سگما وائی اور سگما یو یہ میگا پاسکل میں ہوتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.